बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने प्यारे नाज़रीन के लिए सुबह का सलाम। आज हमारे लिए बहुत खुशकिस्मती का मकाम है कि हम मुज़फ़्फ़राबाद में मौजूद हैं। हमारे बानी चेयरमैन हैं पासबान हुर्रियत आज़ाद जम्मू कश्मीर के। इनके साथ कासिद फ़ारूक साहब बाईं तरफ, और इनके फ़ारूक साहब के बाईं तरफ इम्तियाज़ महमूद कश्मीरी डिवीज़नल सदर पासबान हुर्रियत के। और एक मरकज़ी तकरीब में इनके साथ मुलाकात हुई है, तो हमने इस मौके को गनीमत जानते हुए उज़ैर साहब से गुजारिश की है कि करंट जो हालात सिचुएशन है इस पर थोड़ी सी बातचीत। बहुत शुक्रिया आपका उज़ैर साहब, आपने अपना बड़ा कीमती वक्त दिया। ऑपरेशन बनियान मरसूस के बाद जब अज़ीम फ़तह पाकिस्तान के हिस्से में आई, क्या देख रहे हैं, मुस्तकबिल कैसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे ये मौका दिया कि मैं आज़ाद जम्मू और कश्मीर के अवाम से, आपके नाज़रीन से, सामीन से और दुनिया भर से जो लोग आपका चैनल देखते हैं उनसे मैं मुखातब हो सकूं। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ इंतहाई मोहतरम इम्तियाज़ महमूद कश्मीरी साहब, जो मीरपुर डिवीज़न पासबान हुर्रियत जम्मू और कश्मीर के सदर हैं। वो भी मुज़फ़्फ़राबाद दारुल हुकूमत में तशरीफ़ लाए हैं। देखिए, जो ऑपरेशन बुनियान मरसूस है, सबसे पहले तो हम बहसीत मुसलमान अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो हुक्म है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस, कि अल्लाह ताला की तरफ से भी हमें ये हुक्म है कि जो अल्लाह के बागी हैं, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बागी हैं, जो इंसानियत के दुश्मन हैं, जो इस्लाम के दुश्मन हैं, उनके ख़िलाफ़ जब उनको फ़ार से जब आपका मुकाबला हो तो आप सीसा पिलाई हुई दीवार बन के उनके ख़िलाफ़ मार्का आराई करें, उनके ख़िलाफ़ लड़ें। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज को मैं पूरी कश्मीरी अवाम की जानब से मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान के बरी, बहरी और फ़ज़ाइया की अफ़वाज को, पाकिस्तान की अवाम को और आज़ाद कश्मीर के उन 13-14 लाख शहरियों को जो लाइन ऑफ कंट्रोल खूनी लकीर पे आबाद हैं, जिन्होंने इस बुनियान मरसूस का जो मार्का है इसको इंतहाई दलेरी के साथ, शुजाअत के साथ, बहादरी के साथ लड़ा। और हिंदुस्तान जो अपने आप को दुनिया में एक बहुत बड़ी फ़ौजी ताकत और एक बहुत बड़ा मुल्क, नाम नहाद जमहूरी मुल्क कहता है, उसने पहलगाम वाक़े की आड़ में जो उसने उसका ख़ुद साख्ता किया हुआ ये वाक़या था, उसकी आड़ में आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के शहरों पे हमले किए। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने ये साबित कर दिया कि वो इस वक्त दुनिया का बहुत ही मजबूत मुल्क, बहुत ही डिसिप्लिन वाली फ़ौज रखने वाला मुल्क, बहुत ही निडर और बेबाक रखने वाली कौम वाला मुल्क है, जिसने हिंदुस्तान के 1 अरब और 40 करोड़ जो लोगों का मुल्क है, जिसकी एक बड़ी फ़ौज है, जिसकी एक बड़ी माइशत है, जिसकी एक बड़ी फ़ौजी ताकत है, उन्हें शिकस्त फाश से दो चार किया है। बुनियान मरसूस का जो मार्का है ये साबित करता है कि अगर हिंदुस्तान मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हल नहीं करता, तो पाकिस्तान मसला कश्मीर के हल के लिए अपनी इस वकालत को, अपनी जो कश्मीर के लोगों के साथ पाकिस्तान की कमिटमेंट है मसला कश्मीर के हल के लिए, वो अपने किरदार को अदा करता रहेगा। और अगर इस दौरानिए में हिंदुस्तान ने कभी जहरियत की कोशिश की तो उसे इसी ऑपरेशन बुनियान मरसूस की तरह हमेशा मार खानी पड़ेगी। अच्छा, माज़रत मैं आपकी बात को काट रहा हूँ। अभी भारत ने इतनी अबरतनाक शिकस्त के बाद उसके बावजूद भी वो धमकियों और धौंस धांधली पर उतरा हुआ है, क्या कहना चाहिए आप? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि हिंदुस्तान के अंदर करोड़ों लोग ऐसे हैं जो अमन पसंद लोग हैं। हिंदुस्तान के अंदर बहुत सारी ऐसी जमातें हैं कि जो इंसानियत का दर्द भी रखती हैं, लेकिन चूँकि इस वक्त दिल्ली के तख्त पे भारतीय जनता पार्टी की दहशतगर्द हुकूमत और नरेंद्र मोदी की क़यादत में वहाँ पे अजीत डोवाल, राजनाथ सिंह, अमित शाह जैसे लोग काबिज़ हैं और वो मुसलसल हिंदुस्तान के लोगों को गुमराह कर रहे हैं। उनका जो मीडिया है उसने भी पहलगाम वाक़े की वजह से जो है हिंदुस्तान के करोड़ों लोगों को गुमराह किया। और अब वो बुनियान मरसूस जो मार्का था उसमें शिकस्त खाने के बाद भी अभी भी उनको हुकूमत और नरेंद्र मोदी की क़यादत में वहाँ पे अजीत डोवाल, राजनाथ सिंह, अमित शाह जैसे लोग काबिज़ हैं और वो मुसलसल हिंदुस्तान के लोगों को गुमराह कर रहे हैं। उनका जो मीडिया है उसने भी पहलगाम वाक़े की वजह से जो है हिंदुस्तान के करोड़ों लोगों को गुमराह किया। और अब वो बुनियान मरसूस जो मार्का था उसमें शिकस्त खाने के बाद भी अभी भी उनको जो है वो मैं समझता हूँ कि उनकी अक्ल ठिकाने नहीं आई और वो मुसलसल जो है वो इस जनूबी एशिया में, पाक व हिंद में हालात को ख़राब करने के दरपेश हैं। लेकिन मैं आखिरी बात आपसे अर्ज़ कर दूँ
کہ ریاست جموں و کشمیر کے لوگ اپنی آزادی کی جدوجہد کو ہر صورت میں جاری رکھیں گے، اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلے حل کے لیے ہر محاذ پہ کوششیں کریں گے، اور ہندوستان کا کوئی بھی پروپیگنڈا، ہندوستان کی کوئی بھی سازش، اس کی کوئی بھی چال، اس کا کوئی بھی جارحانہ اقدام کشمیر کے لوگوں کو، آزاد کشمیر کے لوگوں کو آزادی کے مطالبے سے دستبردار نہیں کر سکتی۔ بہت شکریہ۔ امتیاز محمود کشمیری صاحب، آپ پاسبان حریت آزاد جموں کشمیر میرپور ڈویژن کے صدر ہیں۔ آپ پاکستان کے عظیم فتح کے بعد آئندہ کیا سین دیکھ رہے ہیں؟ ہمیں قوم کو، نوجوانوں کو، ہماری جو کمیونٹی آزاد کشمیر کے لوگوں کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ۔ میں تو سب سے پہلے یہاں پہ ہمارے چیئرمین صاحب عزیر حسین غزالی صاحب جو یہاں پہ مظفر آباد میں تشریف لائے، بڑی اچھی مہمان نوازی کی ہے ہماری، اس پہ بھی میں ان کا بہت دل کی عطا کریں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کی تمام ٹیم جو ہے۔ اس کے بعد جو آپ نے یہ سوال کیا جی کہ آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہے اور یہ نوجوان نسل کے لیے کیا پیغام ہے، تو ہمارا نوجوان نسل ہمارا انشاءاللہ العزیز ہر وقت ہمہ تیار ہے۔ آزاد کشمیر کا بچہ آزاد کشمیر کی جتنے بھی نوجوان ہیں وہ تحریک آزادی کشمیر کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں، اور انڈیا کو، مودی کو یہ پیغام دیتے ہیں، آؤ اگر تم ہمارے ساتھ لڑنا چاہتے ہو وہ میدان بھی حاضر ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے نوجوان نسل اپنے حق کے لیے ہمیشہ پرعزم ہے۔ بہت شکریہ۔ عزیر صاحب، جاتے جاتے نوجوان نسل کے لیے کوئی پیغام؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو ہم آزاد جموں و کشمیر کے جو 44 لاکھ ہماری عوام، ہمارے بھائی، ہماری بہنیں، ہمارے بزرگ، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پاکستان کے 24 کروڑ عوام کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ حالات کی سنگینی کے باوجود انہوں نے ہمیشہ سے مسئلہ کشمیر کے منصفانہ حل کی تائید کی، حمایت کی، اور بالخصوص میں آزاد جموں و کشمیر کے نوجوانوں سے یہ اپیل کرتا ہوں آپ کی وساطت سے کہ دیکھیے، ریاست کا ایک بڑا جغرافیہ، بڑا حصہ ہندوستان کے قبضے میں ہے۔ 1 کروڑ اور 30 لاکھ لوگ ہندوستان کے جبر اور اس کے ظلم کا شکار ہیں۔ آزاد کشمیر کے جو ہمارے بھائی ہیں، بالخصوص نوجوان، یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے، مقبوضہ کشمیر کے مظلوم، مجبور اور محکوم لوگوں کی آزادی کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ وہ سوشل میڈیا کو ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کریں۔ کشمیر کے اندر جو ہندوستان کی فوجیوں کی دہشت گردی ہے اس کو دنیا کے سامنے بے نقاب کریں۔ کشمیر کے اندر جو آزادی پسند نوجوانوں کی اور آزادی پسند لوگوں کی جو سرگرمیاں ہیں اس کو ہائی لائٹ کریں، اور اس طرح سے دنیا کو وہ وعدے یاد دلائیں جو آج سے 77 برس قبل کم و بیش 17 قراردادوں میں ہمارے ساتھ یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ ریاست جموں و کشمیر کے لوگوں کو اپنے سیاسی مستقبل کے حل کے لیے آزادانہ طور پہ رائے شماری کا موقع دیا جائے گا۔ تو ہم سب مل کے آزادی کے مطالبے کو ہائی لائٹ کریں، ہندوستان کے ظلم و جبر کو بے نقاب کریں، اور ہم سب تمام تعصبات سے بالاتر ہو کے ہم جو ہے وہ پوری دنیا میں اس مسئلے کو ہائی لائٹ کریں، اور آپس میں تمام علاقائی، لسانی اور قبیلیائی تعصبات سے بالاتر ہو کے صرف ریاست کے شہری ہو کے، صرف مسلمان بن کے ہم ایک دوسرے کے دست و بازو بنیں اور اس تحریک آزادی کشمیر کو منظم کریں، متحرک کریں اور اس مزاحمت کا حصہ بنیں۔ میں بہت مشکور ہوں عزیر غزالی صاحب آپ کا، فاروق صاحب آپ کا، اور امتیاز محمود کشمیری آپ کا۔ میں اپنے اینکر ساتھی فیصل منیر مغل کے ساتھ مظفر آباد سے محمد بشیر بیگ، آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔